अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप सब जहां हैं खैरियत से हैं, महफूज हैं, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे हैं। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो एक सोशल ईविल है। ये एक ऐसा मसला है जिससे हर वो शख्स बिलखुसूस ख़वातीन रिलेट कर सकती हैं जो बड़ी हिम्मत करके जुर्रत करके घर से बाहर निकलती हैं टू मेक बोथ एंड्स मीट। आज हम बात करेंगे वर्क प्लेस हैरेसमेंट के बारे में। हैरेसमेंट की डेफिनेशन क्या है, किस किस तरह से ख़वातीन को, मर्दों को भी कुछ केसेस में हरास किया जाता है, यही हमारा आज का मौजू है। कुछ अलार्मिंग स्टैट्स मैं आपके साथ शेयर करती चलूँ। अकॉर्डिंग टू इस्लामाबाद बेस्ड अलायंस अगेंस्ट सेक्शुअल हरासमेंट रिपोर्ट, 93% ऑफ वर्किंग वुमेन इन पाकिस्तान, चाहे वो पब्लिक सेक्टर में काम करती हों, प्राइवेट सेक्टर में काम करती हैं, उनको हरासमेंट का सामना करना पड़ता है, हरासगी का सामना करना पड़ता है। एक औरत जब बड़ी हिम्मत करके ये इरादा करती है कि उसे अपने घर वालों का ख्याल रखना है, उसे अपने आप को प्रोफेशनली फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट करना है, तो सबसे पहले तो उसे अपने घर वालों को कन्विंस करना पड़ता है दैट आई एम केपेबल ऑफ बीइंग ऑन माई ओन। बड़ी हिम्मत करके जब उसको इजाज़त मिलती है, कोट एंड कोट इजाज़त मिलती है टू स्टेप आउट एंड लिव हर लाइफ, तो एक लंबी फहरिस्त है चैलेंजेस की जिससे एक वर्किंग वुमन को गुजरना पड़ता है, उसको फेस करना पड़ता है। घर से निकलते ही दफ्तर तक पहुंचने में जो कम्यूट है, खुदा ना खास्ता अगर वो एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे बैठ जाती है तो उसको बुरी नज़र का सामना करना पड़ता है, उसे कैट कॉलिंग का सामना पड़ता है, उसे लोग गंदी नज़र से देखते हैं, बाज़ दफ़ा उसको बुरी तरह छूते हैं। मसला ये है कि वो प्रूफ इकट्ठा नहीं कर पाती, टूटती हारती वो एक जगह है जहाँ वो काम करती है, उस वर्क प्लेस को भी सेफ नहीं बनाया गया उसके लिए। हमेशा ये कहा जाता है कि औरत के साथ नाराज़गी होती है क्योंकि वो घर से निकलती है, वो घर से निकली क्यों? ये सवाल हम उस मर्द या औरत से क्यों नहीं पूछते जो उस औरत को हरासा करता है, दैट हाउ डेयर यू। यही हमारा आज का मौजू है। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। दुनिया भर में मुलाजमत से मुंसलिक तकरीबन 23% लोगों को काम की जगह पर नफ्सियाती या जिनसी हरासानी समेत मुख्तलिफ किस्म की अजियत का सामना रहता है। दौरान रोजगार मेहनत करने वालों के साथ होने वाला तशद्दुद और हरासानी उन्हें ज़हनी, जज्बाती और जिस्मानी तौर पर नुकसानात पहुंचाती है। अक़वाम मुत्तहिदा की लेबर ऑर्गेनाइजेशन और गैलप की ताज़ा तरीन रिपोर्ट में इंकिशाफ के मुताबिक दुनिया भर में काम की जगहों पर मुलाजमीन को बड़े पैमाने पर तशद्दुद, हरासानी और बदसलूकी का सामना करना पड़ता है। इन ज्यादतियों का निशाना ज्यादातर नौजवान, खासकर खवातीन और उजरत पर काम करने वाले लोग शामिल हैं। पाकिस्तान ने गुज़िश्ता साल में वर्क प्लेस हिरासमेंट कानून मंजूर किया है। काम की जगह या अवामी मकाम पर तौहीन आमेज सलूक या जिनसी तौर पर हरासा करना मुजरिमाना कार्रवाई करार दिया गया है, जिसकी सजा 3 साल तक कैद और 5 लाख रुपए तक का जुर्माना या दोनों हो सकती है। लेकिन इन कवानीन पर अमल दरामद न होने के बराबर है। किसी भी मुआशरे में हरासा करना रजत पसंदाना तर्ज अमल है, जिससे एक खौफनाक दुश्मनी, मायूस कुन और जारहाना माहौल पैदा होता है और इससे किसी भी मुआशरे की मजबूरी कारकर्दगी और तरक्की बुरी तरह मुतासिर हो सकती है। रिपोर्ट आपने देखी और बहुत स्टीम्ड पैनल आज हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर उज़मा मसरूर ने, आप क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। देन वी हैव सैयदा ज़ैनब सुहेल विद अस, you are lawyer by profession and you are legal assistant at FOSPA. Then we have Seher Shah Bukhari with us, आप admin officer हैं at South African High Commission. A very warm welcome to all of you. डॉक्टर साहिबा, आज हम बात कर रहे हैं हरासमेंट की, वर्क प्लेस हरासमेंट की, मगर इस बात को डिफ़ाइन करना आसान अल्फाज में बड़ा ज़रूरी है। हरासमेंट उस एक्ट को कहते हैं, उस एक्शन को कहते हैं जो किसी के लिए किया जाता है, किसी की विल के अगेंस्ट किया जाता है, थ्रेटनिंग होता है, वो वर्बल भी हो सकता है, वो जेस्चर वाइज भी हो सकता है, वो एक्शन वाइज भी हो सकता है। इट इज़ नॉट कॉन्सेंटेड एट ऑल कि ऐसे आप किसी की पर्सनल स्पेस को इन्वेट करो और वो इस तरह से कि किसी की इजाज़त भी ना हो, तो इसको हम हरासमेंट कह सकते हैं। जी, तो ये वर्क प्लेस पे चूँकि आप हरासमेंट की बात करी हैं, तो अभी आपने जैसे जिक्र किया कि वर्क प्लेस पे बहुत सारे चैलेंजेस, स्टार्टिंग फ्रॉम एंटरिंग योर ऑफिस टिल लीविंग योर ऑफिस एंड देन स्टेइंग होम, और वहाँ से भी रिसीव करना कॉल्स का। और इसमें हरासमेंट की टाइप्स भी होती है। जैसे हम सेक्शुअल हरासमेंट तो वो चीज़ है जो सबको पता है कि एक चीज़ ऐसी होती है, मगर वर्क प्लेस हरासमेंट और भी बहुत तरह की होती हैं। जेंडर डिस्क्रिमिनेशन टाइप हरासमेंट्स होती हैं जिसमें आप जेंडर वाइज करते हैं। इसके अलावा जो होता है सबऑर्डिनेट टाइप होती हैं जिसमें आप अपने सबऑर्डिनेट को करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सब कंबाइन मिलके एक हरासमेंट की जो उसको डिफाइन करते हैं, हरासमेंट की टर्म को। यानी कि ये जानना और समझना बड़ा ज़रूरी है कि हरास की बहसियत होती क्या है, क्योंकि सेक्शुअल हरासमेंट इज़ एन एक्सट्रीम एक्ट, मगर ये हरासगी शुरू कहाँ से होती है। आई थिंक
بات بری نظر سے ہوتی ہے. جی بالکل. اور جب آپ کی نظر آپ کو محسوس کرائے کوئی that you are somebody is making you feel uncomfortable by the way they are looking at you, that's also a part It of starts harassment. from here, exactly. It starts from here. اور یہ ممکن نہیں ہے کہ جب ہم بات کریں ورک پلیس ہراسمنٹ کی, اور مردوں کے ساتھ بھی ہراس کی ہوتی ہے مگر خواتین کے ساتھ زیادہ کی جاتی ہے. زینب, ہم بات کر رہے ہیں ہراس کی. سب سے پہلے تو یو بینگ اے لائر, آپ ایک ایسے پروفیشن میں ہیں وچ از اگین یوز ٹو بی اے میل ڈومینیٹنگ پلیس. آپ نے اپنی ذاتی زندگی میں خدا نخواستہ کبھی کوئی ایسا انسیڈنٹ دیکھا؟ ورک پلیس ہراسمنٹ کے بارے میں منیبہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ صرف مردوں یا عورت کی بات نہیں ہے. یہ عورت آپ والی بات زیادہ سفر کرتی ہیں ہراسمنٹ. آپ بے شک ایج ڈفرینسز دیکھ لیں, کوئی ینگ ہیں, کوئی ایجڈ ہیں, واٹ ایور اٹ از, لیکن ہراسمنٹ جب آتی ہے تو ایک آدمی آپ کو صرف ہراس کرتا ہے یا ایک عورت آپ کو ہراس کر رہی ہے. اٹس اے مکسچر آف بٹوین بوتھ آف دیم. آپ کے لیے ورک پلیس میں آپ کی سینئر باس ہیں, وہ آپ کو ہراس کر رہی ہیں جسٹ بائی ہر لکس. ہراسمنٹ ایکٹ کی اگر ہم لیگل ڈیفینیشن پہ آتے ہیں تو ہراسمنٹ ایکٹ 2010 ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اٹس ناٹ اباؤٹ سیکچوئل فیورز, اٹس ناٹ اباؤٹ وربل اور سیکچوئل بینگ فزیکلی ٹچڈ. ہراسمنٹ آتی ہے انٹیمیٹنگ ریمارکس پہ آ جاتی ہے. ہوسٹائل ورک پلیس انوائرمنٹ, دس از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. آپ کے لیے آپ کا ورک پلیس انوائرمنٹ ٹاکسک کریٹ کیا گیا ہے, تو دیٹس سم تھنگ مور پرابلمٹک دیز ڈیز. واٹس یور پرسنل جرنی اباؤٹ اٹ؟ کیا کبھی ایسا ہوا کہ آپ کو یہ چیز محسوس ہو, کیونکہ جب تک آپ خود گزرتی نہیں ہے شاید اٹس ڈیفیکلٹ فار یو ٹو ریلیٹ, رائٹ؟ پلیز شیئر ود اس. I have been working in FOSPA since a year. It's almost been a year to me. And I myself have suffered so many challenges. I have been myself harassed by my senior. And it's a very, very pathetic experience. Like you don't want to speak about, but people around you are witnessing it. لوگ آپ کے ارد گرد سب دیکھ رہے ہیں. آپ نہیں بولتے کیونکہ you belong to a family جدھر آپ نہیں یہ سمجھتے کہ میں اپنی عزت کی خاطر بولوں, لیکن لوگ سب دیکھ رہے ہیں. Ultimately it happens in the end کہ آپ کو اپنے لیے بولنا پڑتا ہے. You need to talk about it, about to your either to your friend or someone at your workplace. آپ اپنے کولیگ سے شیئر کریں, آپ اپنے فرینڈ سے شیئر کریں. It happened to me. I shared each and every event with my friend. She knew it all. She supported me. She was like, ڈرنا نہیں ہے, یہیں رہنا ہے, ہم نے یہیں کام کرنا ہے اور ہم کام کریں گے. And alhamdulillah we are still working here. Wow. We are working as a legal assistant in FOSPA. And the one who was intimidating us, who was creating a hostile environment for us, that lady was being terminated. آپ نے کہا that lady, Yes, یعنی کہ that lady. یعنی کہ I was ہراسگی صرف specifically مرد نہیں mentioned کرتے ورک that پلیس پہ, خواتین harassment is بھی not کرتی. by the men only, it's by the women as well. واو. سحر, عورت جب ہمت کرتی ہے اور یہ کہتی ہے آئی فیل ہراسڈ, پھر چاہے وہ ایک مرد کالیگ سے یا باس سے ہو یا ایک فیمیل کالیگ یا باس سے ہو, تو کہا جاتا ہے یو آر ویری ڈیفیکلٹ ٹو ورک ود, آپ کے ساتھ کام کرنا بڑا مشکل ہے. کیا واقعی ایک عورت کا اپنے لیے آواز اٹھانا اس کو ایک مشکل پروفیشنل بنا دیتا ہے؟ مجھے آج بھی یاد ہے کہ جب ہم بات کر رہے تھے لاسٹ ٹائم تو آئی اسپوک ٹو یو اباؤٹ اٹ. آئی جسٹ گو ود دیٹ کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ایک مرد ہی ایکسپلائٹ کر رہا ہے, ایک مرد ہی آپ کو ہراس کر رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے پرسنلی کہ اب ورکنگ پلیس پہ آپ کو آپ کی فیمیل کلیگ زیادہ ہراس کرتی ہیں, بیکاز ہراسمنٹ از ناٹ ریلیٹڈ ٹو یور فزیک اور یور اپیرنس کہ جس کو مرد دیکھ کے اٹریکٹ ہوگا اور وہ آپ کو ہراس کرے گا. ہراس اٹ سیلف از ہیونگ اے ڈفرنٹ کائنڈ آف ہراسمنٹ. اس کے لیولز, ان کی انٹینسٹیز ڈفرنٹ ہے, اور آج کل مجھے لگتا ہے عورت عورت کو زیادہ کر رہی ہے. آئی فیل پرسنلی, آئی فیل, اور ہمیں اس چیز کے ساتھ, بٹ آئی وڈ اپریشیٹ ہر کہ انہوں نے جہاں پہ رہ کے ہی آپ کو فائٹ کرنا ہے اور آپ اپنے آپ کو وہاں رکھیں, آپ نہ پیچھے ہٹیں, آپ پیچھے آپ نہیں نہ ہٹیں بھاگیں, گے. یو شوڈ فائٹ. اور اگر آپ کو شاید پرانا پروگرام یاد ہو تو آئی واز ان حجاب, ٹوڈے آئی ایم وداؤٹ حجاب. your choice, right? Yes. It's my choice. yes. But people don't allow you to be at your choice. This is another form of harassment. کیونکہ آپ کا پرسنالٹی کانفیڈنس شیک کرنا اٹ سیلف آلسو ہراسمنٹ. کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ اوہ مائی گاڈ, اس کو کیا ہو گیا, اس کو کیا ہوا. اینڈ you know what question I faced first, کیا ہوا,
क्या कोई और नजर में है आपके कि जिसके लिए आपने खुद को चेंज किया है? So these kind of words you hear on daily basis. How do you deal with it, Seher? Deal. Deal. इस तरह से करना होता है कि you just give a damn. You are what you are. आप किसी की परसेप्शन से, किसी के स्टेटमेंट से चेंज नहीं होंगे. And you should not change yourself. Be patient, be passionate, and be confident on yourself that आप जो हैं ना और जो आप कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं और ये इसमें कोई हार्म नहीं है. So when I heard different kind of commands and everything, जी. तो मैंने डिसाइड किया that I will flourish myself more. Wow. I will decide myself more. I will tell them that I don't have You don't care. any problem with your because your thinking is your thinking. जी. But my personality, मैं अक्सर ये कहा करती हूँ जी. कि we are not somebody's wife, we are not somebody's mother. I'm Sahar also. आप पहले खुद एक इंसान हैं, मैं एक खुद भी मुकम्मल हूँ. इंसान हैं. और मुझे अपने आप को साबित करना है. I have to prove myself and I will. Oh wow. That's it. ये ग्रेट और ये पैशन, मुझे लगता है कि बहुत से लोगों को मैं बेनिफिट ऑफ डाउट भी दूंगी उन लोगों को, उनको लगता है कि अरे ये तो बहुत ही रिबेलियस होकर सामने आ रही हैं. बट आपको क्या पता है एक औरत जब घर से निकलती है तो उसको घर से ही किस तरह की नज़रों का सामना करना पड़ता है. हम पहले भी ये बात कर रहे थे, जब औरत अपनी ज़ात के लिए तैयार होकर, शी जस्ट वांट्स टू फील गुड, वो जब घर से बाहर निकलती है तो सबसे पहले घर से उसको एक ताना मिलता है, आज बहुत बन सवर के जा रही हो, खैरियत. तो सोचिए वो औरत वर्क प्लेस तक पहुंचते पहुंचते कितना टूट जाती है कि आप उसकी सेल्फ स्टीम, उसकी इंटेग्रिटी, हर चीज़ को जलाकर राख कर देते हैं. बट कुडूज टू द वुमेन लाइक सहर एंड सो मेनी मोर जो कि दे आर डिफाइंग ऑड्स एवरी डे. डॉक्टर साहिबा, सहर की आपने बात सुनी, एज ए सेड कि एक औरत को बहुत वक्त लगता है अपने आप को इतना मजबूत करने में, क्योंकि ये समाज कसर नहीं छोड़ता औरत को तोड़ने में. बाउंड्री डिफाइन करना कितना ज़रूरी है कि जब मैं एक जगह पर काम करने के लिए जा रही हूँ, अगर मैं घर में भी हूँ, मेरी फैमिली, चाहे मैं मैरिड हूँ तो मेरा शौहर, मेरे घर वाले, मेरे बहन भाई, मेरे वालिदैन, मेरे कॉलीग्स की क्या बाउंड्री है, वो मुझे कैसे देख सकते हैं, कैसे नहीं, वो मुझे क्या ताना मार सकते हैं, क्या नहीं, ये बाउंड्री कौन डिफाइन करता है? देखिए, पहली तो बात ये कि बाउंड्री आप खुद डिफ़ाइन करते हैं. ज़ाहिर है कि अब आपके मतलब एक तो फैमिली का स्ट्रक्चर आपको पता होता है कि हमारी फैमिली के लोग कैसे हैं. मैं ख़ुद भी एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करती हूँ जहाँ पर पढ़ने लिखने का रवाज नहीं है, और मेरे फादर ने बड़ा चैलेंज लेके किया था, और लोग उनको ये कहते थे, मैं अक्सर कोट भी करती हूँ कि आप तुम पढ़ा लो बेटियों को तो कल को तुम्हारे सर पे जूते मारेंगी. और उन्होंने इस चैलेंज को लिया अप फ्रंट, उन्होंने कहा फिर देख लेते हैं हम. और आज ये है कि सारे लोग हमसे रब्ता करते हैं, मुझे लोग ढूंढते हैं कि आ जाओ, हमने बच्चों की बताओ कहाँ एडमिशन कराएं. तो बात ये होती है कि आपने एक रोल मॉडल सेट करना होता है. ठीक है, तो अगर ये देखें हरासमेंट वाली बात में मैं थोड़ा सा आपके क्वेश्चन पे आती हूँ, पर एक बात याद आ रही है कि देखें अगर आपके साथ हरासमेंट टाइप कोई चीज़ पेश आती है ना, तो सबसे ज़्यादा हमें ज़रूरत महसूस होती है कि अब देखें मैं एक रोल मॉडल बनी हुई हूँ यहाँ पे. अगर मेरे साथ इस तरह का वाक़या पेश आता है और मैं कहीं पे रिपोर्ट करती हूँ और वो मेरे घर तक पहुँच जाता है, तो वही लोग फिर उनको तो बातें करने का मौका मिलेगा. वो कहेंगे कि हम तो पहले ही कहते थे भाई तुम घर में रखो, घर में रहो. तो ये भी एक वजह हो जाती है जो हम होल्ड बैक कर जाते हैं चीज़ों को, कि हमें जब तक कोई प्रॉपर सेफ फॉरम नहीं मिलेगा. इस वक्त ये बात हो रही है कि हम सेफ्टी कैसे इंश्योर करें ना, तो हम ये कर सकते हैं. अगर मुझे सेफ फॉरम हो तो मैं और ज़्यादा ज़ोर से और ज़्यादा कॉन्फिडेंस से बताऊँगी कि देखो ये हुआ और ये मैंने इसका इलाज भी कर लिया, सो वी डोंट हैव एनी इशू विद अस. तो दूसरी बात ये कि बाउंड्रीज डिफाइन करने की, तो अपनी फैमिली को जानते हुए, अब मेरी फैमिली वाले अगर ये पसंद नहीं करते कि मैं लेट नाइट रुकूं घर से बाहर, ठीक है, तो मेरे या तो मैं अपना वो प्रोफेशन जो मेरा जिसमें मैं हूँ, या तो मैं उसकी एजुकेशन दूंगी फैमिली को कि मेरा रुकना, मैं एज अ डॉक्टर देखें अगर मुझे लेट नाइट आना पड़ता है तो ये मेरे प्रोफेशन की रिक्वायरमेंट है. ठीक है, तो एक तो अपनी बाउंड्रीज को उनके लिए ज़रूर डिफाइन करें. ठीक है, और मैंने देखा है लोगों को, ख़वातीन को, कि वो घर में जैसे खुलेआम हम जैसे ऑफिशियल उसमें बैठते हैं, गपशप लगाते हैं, ख़वातीन खुल के बताती हैं अच्छा वो ये कह रहा था, वो ये कह रहा था, फिर हम वहाँ चले गए. देखें, आपको पता है हमारी सोसाइटी इन चीज़ों को इनकरेज नहीं करती, तो आप अपनी ऑफिस की चीज़ों को ऑफिस तक रखें. दैट्स आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि आपका जो वर्क प्लेस की जो डायनामिक्स हैं, यू डोंट हैव टू डिस्क्लोज एवरीथिंग टू द फैमिली, क्योंकि वो गया नहीं है बंदा जिसको आप बता रहे हैं, वो कभी गया ही नहीं है ऑफिस. और हमने इस पर्सपेक्टिव से कभी सोचा भी नहीं. हाँ जी,
Very well said. وہ کبھی کیونکہ آئی بلانگ ٹو دس رورل فیملی جی. اور بڑی مطلب سبھی اپنی اپنی جگہ جنگیں لڑتے ہیں پر ہماری جنگیں اور طرح Different ہے. تو یہ ہے کہ اگر ہم ذکر کریں گے تو کہیں گے اچھا تم لوگ مردوں کے ساتھ بیٹھتی ہو, اچھا تم لوگ چائے بھی اکٹھی پیتے ہو. اب جب تک کوئی ان کے بچے جاب نہیں کرتے یا خود وہ جاب میں نہیں آتے, وہ تب جو آتا جاتا ہے وہ سمجھتا جاتا ہے کہ ہاں بھائی سے. تو خیر گھر والوں کے لیے تو میں سمجھتی ہوں کہ ایجوکیشن ضروری ہے. آپ آگے بڑھیں, آپ انہیں بتائیں کہ دیکھیں یہ میری ڈیمانڈ ہے, اس تک میں نے آنا ہے, اور یہ میری نا کالز بھی آئیں گی. جب کالز آئیں گی تو ان کو میں نے اٹھانا ہے. اور آپ ایسی کوئی انوائرمنٹ سسپیشیس کریٹ ہی نہ کریں. دیکھیں آپ کا اپنا بھی تو ایکٹ ہے نا, اگر آپ سسپیشیس انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں, اپنے فون کو بھی لاک کر دیتے ہیں اور گھر کے نمبر, کیونکہ ہمارے یہاں اب یہ جو لینڈ لائن فون ہے یہ نہیں چلتا. یہ بھی ایک سیفٹی ہوتی تھی کہ گھر پہ فون آیا, کسی نے بھی اٹھا لیا کہ جی میڈم عظما کو بلا دیں, تو گھر والے کو عظما بھائی تمہارا فون آیا آفس سے. اب پرسنل آتا ہے, جب پرسنل آتا ہے تو چھپ چھپ کے سنتے ہیں. تو یہ کہ اپنے آپ کی اپنی جو انوائرمنٹ ہے گھر کے اندر, تو پہلے ٹرسٹ بھی بٹھائیں اور گھر والوں کو ایجوکیٹ کریں. یہ باؤنڈریز تو ہیں گھر والوں کی. آپ نے بچوں کو بھی بتا دیا, آپ نے اپنے پیرنٹس کو بتایا, ہسبینڈ کو بتایا کہ یہ میری. اب آ جاتے ہیں ہم ورک پلیس باؤنڈریز کے اوپر. دیکھیں ورک پلیس باؤنڈریز میں ایک تو ابھی ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ اپنی ہی فیلڈ میں سے باس یا فیمیلز جو ہیں وہ ہوتی ہیں. دیکھیں آپ کے کولیگس بھی ہیں اور آپ کے باس بھی ہیں. ورک کی حد تک, اپنی ورک کی نیچر اور ریکوائرمنٹ کی حد تک آپ ان کے ساتھ کام کریں. ٹھیک ہے, آپ انہیں جو آپ کے ساتھ کے لوگ ہیں, جتنی دیر بیٹھنا ہے آپ بیٹھیں, جتنی بات کرنی اس کے اندر آپ پھر پرسنل معاملات کو نہ لائیں. دیکھیں ہراسمنٹ وہاں شروع ہوگی جہاں آپ پرسنل بات شروع کر دیں گے. میں یہ نہیں کہنا چاہ رہی کہ ہوتی ہے تو آپ کرتے ہیں, کچھ تو ہوتی ہے, میں یہ نہیں کہنا چاہ رہی. You just need to be cautious. You just need to be cautious. یہ ایک فیئر ہے, یہ ایک الارم, یہ خطرے کی گھنٹی ہے جو کبھی بھی بج سکتی ہے. آپ اس کو اب ورک پلیس پہ 10 لوگ ہیں میرے ساتھ, تو میں انہیں وہ بات کروں گی جو مجھے پتہ سب لے لیں گے. میں ان کو گھر کی بات یا پرسنل بات ایسا نہیں کروں گی یا جو بھی ہے. اور باقی اگر وہ لکس کے اوپر ہوتے ہیں تو اگین میں پھر آؤں گی اس طرف کہ آپ کو اتنا, جیسے انہوں نے بتایا سر نے, کہ کانفیڈنٹ ہونا چاہیے کہ کوئی بات ہی بھی کیوں کرے, اور اگر کرے تو پھر وہ اپنے منہ کی کھائے اور وہ دوبارہ نہ کرے. کیونکہ لوگ اس کو بات کرتے ہیں جو چڑھتا ہے, جو آگے سے انٹیمیڈیٹ ہوتا ہے اور جو آگے سے دبک جاتا ہے, بھاگ جاتا ہے. آپ نہیں بھاگیں گے, کوئی کچھ بھی نہیں کرے گا. تو خیر باؤنڈریز میں بات کری تھی, اور یہ تو ہو گئی جو اپنے ساتھ کے لوگوں سے. باس ہے, کام ریلیٹڈ بات ضرور کریں, آپ کو کرنی بھی چاہیے کیونکہ اس کی وہ ریکوائرمنٹ ہے, لیکن کام کے علاوہ آپ بات نہ کریں. آپ وہ چیزیں نہ مطلب ڈسکشن میں لے کے آئیں جو کسی بھی طرح سے کوئی ریفرنس بن سکے ہراسمنٹ کا. اور اگر کوئی خدا نہ خواستہ آپ کا باس یا آپ کا کالیگ یا ایون آپ کا سب آرڈینیٹ اگر آپ سے پرسنل سوال پوچھتا ہے, then you can actually question the person. How dare you? آپ نے پروفیشنل لائن کراس کیوں کی ہے, یہ لائن آپ نے ڈرا کرنی ہے, یہ باؤنڈری آپ ڈیفائن کریں گے اپنے لیے بھی اور دوسرے کے لیے بھی. یہاں پہ یہ بات چھوٹی سی کروں گی کہ دیکھیں آپ جب اپنی باؤنڈریز بھی ڈیفائن کر رہے ہوتے ہیں نا, تو اس کو بھی آپ بڑے ان سیڈ وے میں کر دیتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ دیکھیں جب آپ سیڈ وے میں کریں گے نا, جب ڈکلیئرڈ وے میں کہ نہیں آئندہ تم نے میری پرسنل بات نہیں کرنی, پھر وہ کسی اور طرح تنگ کرے گا. اس سے بہتر ہے کہ اس کو پتا ہو کہ اگر ہم میسج بھی کرتے ہیں پرسنل اور یہ بات بھی کرتے ہیں, یہاں سے تو کوئی رسپانس نہیں آتا, اگلے دن آپ جائیں اور جا کے کہیں وہ ایک میسج آیا تھا, آپ نے کوئی بات کی تھی, تو ابھی مجھے بتائیں وہ کیا ہے. ون شوڈ نو کہ وہ میسیجز پہ نہیں آپ اس کو رسپونڈ کر سکتے. ٹھیک ہے, تو آپ واپس جائیں, اس کو ایک سرکل میں رکھنے کے لیے اس کو بتائیں کہ وہ چونکہ میسج ورک ریلیٹڈ تھا, آئی تھاٹ میں آپ سے آ کے پوچھ لوں وہ کیا کہہ رہے تھے آپ. اچھا, تیسری چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ جو اپوزٹ جینڈر کی جو باؤنڈریز ہیں, یہ ہمیں اپنے بچوں کو بچیوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ اچھا ہے کہ آپ بالکل گرو کریں, آپ لوگوں کو اکٹھے بیٹھنا ہے. ہم تو ہمارے زمانے میں تو مشکل ہوتا تھا, تو اب یہ ہے کہ اگر آپ نے بیٹھنا ہے, آپ نے پروجیکٹس کرنے ہیں, آپ نے ڈسکشنز کرنی ہیں, آپ ایک کلاس میں پڑھتے ہیں, بالکل کریں. یہ ورکنگ آورس کس لیے ہوتے ہیں, آپ کریں, سب کے سامنے بیٹھیں, کلاس روم میں بیٹھیں. کبھی بھی ایسا نہ ہو کہ آپ دو علیحدہ ہو کے جا کے کونے میں بیٹھ جائیں, کیونکہ یو نیور نو کہ باؤنڈری کب کراس ہو جائے گی. ٹھیک ہے, ایک تو یہ چیز ہے. دوسرا یہ کہ یہ ضرور ڈیفائن کریں کہ کس حد تک. بعض دفعہ بچے یہ کرتے ہیں کہ کسی ایک کے گھر میں اکٹھے ہو جاتے ہیں, وہاں پہ اکٹھے ہو کے بیٹھ کے پروجیکٹس کر رہے ہوتے ہیں. اب ایسے کیا پروجیکٹس ہیں کہ آپ رات کے 10 بجے 11 بجے کسی ایک کے گھر پہ بیٹھ کے کر رہے ہیں. وہاں جو اپوزٹ جینڈر آئے گا, گھر والے پوچھ بھی سکتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, بھئی ایسی کون سی اسائنمنٹس تم لوگ کر رہے ہو. یہ بات یہ نہیں ہے کہ ہم دقیانوسی معاشرہ ہیں یا ہم بیکورڈ معاشرہ. کیئرفل, بچے کا جھانکا کھل جاتا ہے. کیونکہ جب خدا نہ خواستہ کوئی بھی ایسا مس ہیپ ہوتا ہے, ہم unfortunately I feel sad when I say this کہ جب بچیوں کے ساتھ خاص طور پہ یہ مسئلہ ہوتا ہے تو سوال ان پر کیا جاتا ہے کہ تم اس کے گھر کیوں گئی تھی. اور یہ کیسز بہت دفعہ ہمارے سامنے آئے ہیں کہ ہمارے یہاں وکٹم بلیمنگ کی جاتی ہے. جب تک ہم اس قابل نہ ہو جائیں کہ ہم ایک وکٹم کو سنیں اور اس پر یقین کریں, تب تک we have to protect ourselves. There is no other choice. زینب, آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ
कितनी केसेस आते हैं फॉस्पा पे, कितनी रिपोर्ट्स आती हैं, क्या हर केस रिपोर्ट किया जाता है और सज़ा मिलती है? प्लीज़ लेट मी गाइड यू अबाउट दिस. प्लीज़. केसेस हमारे पास 2017 में वी स्टार्टेड विद 88 केसेस जी. which grew up to 2169 cases till now. ज़्यादातर केसेस रिपोर्ट होते हैं गवर्नमेंट सेक्टर में, पब्लिक सेक्टर में कम केसेस रिपोर्ट होते हैं. गवर्नमेंट सेक्टर में उनको ये एटलीस्ट फेयर नहीं होता कि हमें जॉब से निकाल दिया जाएगा, बिकॉज दे हैव अ सर्टेन पोस्ट एंड दे हैव जॉब सिक्योरिटी. एग्जैक्टली, दे हैव जॉब सिक्योरिटी. जी. बट वेराज इन पब्लिक सेक्टर उनको जॉब इनसिक्योरिटी होती है. बॉस आपको किसी भी टाइम किसी भी सेकंड टर्मिनेशन लेटर आपको ईमेल कर देगा. यू विल गेट टर्मिनेटेड, यू विल गेट सस्पेंडेड, आपका करियर खराब, जी. आपकी सीवी ड्रॉप हो जाएगी, आपको कहीं फर्दर फ्यूचर में जॉब नहीं मिलेगी. सो दैट्स अ बिग लूप होल जिसकी वजह से लोगों को रिपोर्ट करने से रोका जाता है या वो खुद रुक जाते हैं. लेकिन दिस इज समथिंग रॉन्ग. जब तक आप एक चीज़ रिपोर्ट नहीं करेंगे तब तक आप अपने राइट्स के लिए स्टैंड अप नहीं कर सकते. यू नीड टू स्टैंड अप फॉर योर राइट्स. आप रिपोर्ट करें, आप अपनी कंप्लेन में हर इंसिडेंट, हरासमेंट हो, हॉस्टाइल एनवायरनमेंट हो, एवरीथिंग, आप हर इंसिडेंट की डिटेल्स हमें दें. वी हैव ऑनलाइन कंप्लेंट सिस्टम एट आवर वेबसाइट fospa.gov.pk. ठीक. एंड एज वेल एज इन पर्सन. आप इन पर्सन आए, हमारे हेड क्वार्टर इस्लामाबाद में है. इसके अलावा हमारे रीजनल ऑफिसेज हैं केपी में, कराची में और लाहौर में. आप इन पर्सन आ सकते हैं, कंप्लेन रजिस्टर करें, स्टैंड अप फॉर योर राइट्स. जब तक आप हमें नहीं रिपोर्ट करेंगे, हमारी प्रॉपर स्पेशल एक्ट है मुनीबा, ये हरासमेंट एक्ट 2010 जी. एंड इसमें हमारी कोर्ट प्रोसीडिंग्स होती हैं. आप हमारे पास एज अ कंप्लेनेंट आते हैं, हम आपकी कंप्लेन रजिस्टर करते हैं. वी हियर यू, देन वी हियर द अदर साइड. उसके बाद हम आपसे एविडेंस मांगते हैं, आप अपने प्रूफ्स दें. देन वी क्रॉस एग्जामिन यू, then we have the arguments, and then we come on to the final order, final decision. What is the final judgment? Keeping all the evidences in mind, and of course going with the legal acts as well. आपने बात की एविडेंस की. जी. एक शख्स आपको बुरी नज़र से देख रहा है, हाउ कैन यू प्रूव कि उसने मुझे गंदी नज़र से देखा? गंदी नज़र उसकी है, लेकिन द बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑलवेज ऑन द कंप्लेनेंट. ये चीज़ आप ही को प्रूव करनी है कि उसने मुझे गंदी नज़र से देखा. इसके हाउ टू प्रूव? इसका सबूत क्या है? You need to क्योंकि हर पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे बैठी हुई औरत, जिसने ट्रांसपोर्ट पे जो बैठी है, शौक से नहीं बैठी, मजबूरन बैठी है, उसको इस हरासगी का सामना करना पड़ता है. बाकी चीज़ें तो बहुत बाद में आती हैं. ये तो बहुत पढ़े लिखों की बातें हैं जो हम यहाँ कर रहे हैं. औरत जब घर से निकलती है तो दुकान पे बैठा शख्स भी उसको घूरता है, फ़कीर भी अगर भीख मांगने आता है तो भी उस पर गंदी नज़र डालता है. तो अपने आप को हम कैसे महफूज करें एक बुरी नज़र से? अपने आप को महफूज करने के लिए आपको अपने लिए बोलना है. उसकी नज़र को रोकने के लिए आप जब तक अपनी आवाज़ नहीं निकालेंगी, आपकी ज़ुबान नहीं उसके खिलाफ खुलेगी, तब तक आप उसको नहीं रोक सकती. वो देखता रहेगा आपको. So the only way is to You call have out. to speak up. You have to stop him. Don't see me like this. आप मुझे इस तरह नहीं देख सकते हो. आपको वो शट अप कॉल जो आपने उसको देनी है, जी. वो सिर्फ आप ही दे सकते हैं. जी. यानी कि डर कर दुबक कर बैठना नहीं है. अगर आपको अपनी नज़र से कोई अनकंफर्टेबल फील करा रहा है, स्पीक अप. आप सवाल कर सकते हैं क्योंकि आप गलत नहीं, वो शख्स गलत है. सहर, हमारे यहाँ ये जो कॉन्सेप्ट है कि एम्पावर्ड औरत का जो एक कॉन्सेप्ट है, एम्पावर्ड हम उसको कहते हैं जो पैसा कमाती है, ये एक वेस्टर्न आइडियोलॉजी है. हम भूल जाते हैं हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वाज द एपिटमी ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट. वो उस दौर में कामयाब अरब वुमन थी, बिजनेस वुमन थी. हम उनकी मिसाल नहीं देते क्योंकि वो, हम कैसे जस्टिफाई करें अपने इस दकियानूसी सोच को? क्या वाकई हर औरत सिर्फ शौक के लिए घर से निकलती है? मुनीबा, शौक से एक औरत नहीं निकलती. दिस इज 200% ट्रू. क्योंकि जितना कंफर्ट जोन एक औरत अपने लिए मांगती है ना, इतना डिमांडिंग मर्द कभी नहीं होता. जी. और हज़रत खदीजा की मिसाल हम कैसे हजम करें? हाउ वी विल डाइजेस्ट इट? हमने करनी ही नहीं है. अब यहाँ पे तो मैं ये नहीं कहूँगी कि वी आर टू मच जजमेंटल या वेरी मच जजमेंटल. हम हैं ही जजमेंटल. यहाँ पे कम ज़्यादा जजमेंटल का कॉन्सेप्ट नहीं है. हम लोग हैं ही जजमेंटल. क्योंकि मैंने लास्ट जब हमारा प्रोग्राम हुआ था तो मैंने कहा था एक माँ को अपने बेटे को बताना पड़ेगा कि हाउ टू रिस्पेक्ट अ वुमन. ओह यस, ओह यस. ये हमने तरबियत करनी है, हमने बताना है. बेसिकली हम नहीं बताती, सॉरी, बट हम माएँ, हमारा टोटल कॉन्सेप्ट होता है हमने अपने बच्चे को मॉडर्न बनाना है. हमारा बेटा खूबसूरत कल अच्छी सी बहू ले आएगा, दैट्स इट. और बेटी को डोसाइल बनाना है कि हाँ कुछ जी. हो जाए मुंह बंद रखना. अब जैसे काइंड ऑफ के इन्होंने कहा कि बच्चों का ग्रुप
स्टडीज या ऐसे, मुझे ऐसे लगता है जैसे फॉर एग्जांपल आप एक बच्चे को किसी चीज से रोकेंगे ना वो ज्यादा करेगा तो वो उसका अट्रैक्शन ज्यादा होगा कि व्हाट इज इन इट। जितना आप आजाद छोड़ देंगे ना और ट्रस्ट करेंगे तो वो ट्रस्ट उसको वहां पे लेके जाएगा, क्योंकि वो एक्सप्लोर करेगा या करेगी। मैं अक्सर सॉरी बट आई एम ब्लंट इन इट कि मैं ये कहती हूँ कि अब ये जो इस वक्त दौर चल रहा है ना, शी सेड वेरी वेल, एक बंदा मुझे देख रहा है और मैं इस डर से या मेरे इर्द गिर्द के लोग ये कहते हैं अच्छा यार दफा करो, मतलब कोई मसला नहीं, इग्नोर करो। नो, स्पीक अप, यही प्रॉब्लम है ना, इग्नोर ही तो नहीं करना। किसी की जुर्रत कैसे है कि वो आपको देखे? आपको उसे एटलीस्ट इन्फॉर्म जरूर करना है कि ये जो आप कर रहे हैं ना ये गलत है। आई एम ऑब्जर्विंग इट, आई नो दैट यू आर डूइंग इट, यस, आई एम नॉट अनअवेयर। वाओ, बट अगर मैं खामोश हूँ तो माइट बी वो मेरी एक फैमिली रिस्ट्रिक्शन है कि मैं खामोश हूँ, अदरवाइज नथिंग इज स्टॉपिंग मी टू इवन स्लैप यू। वाओ, सो दीज द थिंग्स आर। और फिर मुझे ऐसे लगता है कि जैसे अभी मैंने कहा ना कि वो हिजाब और ये, मुझे अब सबसे ज़्यादा फेस क्या करना पड़ रहा है, मुझे ऐसे लगता है कि मैंने हिजाब रिमूव किया तो लोगों को सर्टिफिकेट मिल गया है कुछ भी कह देने कि वो कहेंगे कि अब ये मॉडर्न हो गई है, अब हमारे पास सर्टिफिकेट है, शी वॉन्ट माइंड। आई यूजुअली डोंट शेक हैंड विद मैन। जी जी, तो अब ऐसा मैंने एक्सपीरियंस किया अपने उसमें जर्नी में, जब से मैं इस फॉर्म में मैं ट्रांसफॉर्म हुई हूँ, तो वो मैंने किया कि वो मोस्टली मेरे से हाथ, तो आई जस्ट रिफ्यूज के नहीं जी आई डोंट शेक हैंड विद मैन। तो मेरी एक लाइन है ना, मेरी एक बाउंड्री है, मैंने सेट की हुई है। बट फिर भी जिनको बाज नहीं आना होता वो नहीं आएंगे। तो यहाँ पे वही बात आ जाएगी कि आपको डोंट चेंज योरसेल्फ। जी, नो, आप अपने आप को चेंज करेंगे जस्ट बिकॉज ऑफ समबडीज अदर स्टुपिडिटी। व्हाई? यानी कि अगर किसी शख्स की बाउंड्री डिफाइंड नहीं है, आप वो बाउंड्री अपनी जात के लिए खुद ये डिफाइन उसका प्रॉब्लम है, मेरा नहीं है। यू डोंट क्रॉस दैट। बिल्कुल, मुझे अपनी बाउंड्रीज का पता है। आपने शुरू में कहा ना कि वो घर से तैयार होके वो जाना है, तो मैंने आई प्रेज्ड माय हस्बैंड इन लास्ट प्रोग्राम जी, बट टुडे मेरा कंक्लूजन ये है कि ही आस्क्ड मी कि अच्छा वैसे भी इस चेंज की वजह क्या है। चले इतना सवाल करना तो भाई का बनता है। हाँ, सो आई सेड कि नहीं जी वो आई जस्ट वांट टू एक्सप्लोर माई सेल्फ कि अच्छा ऐसे में कैसी लगती। अरे वाह, सो दिस इज द होल के आपको फ्रॉम होम टिल, और फिर स्पेसिफिकली सिर्फ आपका ऑफिस नहीं होता। जी जी बिल्कुल, जैसे आप कुछ खवातीन होती हैं जिन्होंने ऑफिस में बैठ के जॉब करना होता है, जी, कुछ खवातीन है मेरे जैसी जिन्होंने बाहर भी जाना है, डिफरेंट उन्होंने लाइजॉन करना है, तो हमें वहां पे भी चैलेंजेस होते हैं, डिफरेंट इदारों में भी जाके होते हैं। जी, और मैं इनसे कहूँगी कि प्लीज़ यहाँ से मेंटली प्रिपेयर्ड होके जाइएगा, क्योंकि आज इन्होंने ओपनली बोला है ना कि मेरे वर्क प्लेस पे, तो ये एक अनदर, शी विल फेस अनदर काइंड ऑफ हरासमेंट आफ्टर गोइंग बैक। but I think Zainab is so strong My that she'll profession deal is with it. alhamdulillah so strong, it gave me such confidence that, and Confidence. moreover, Yeah, Muniza, exactly. जो confidence या family support आपको मिलती है, बिल्कुल, जो support आपको आपके दोस्त देते हैं, जी, वो कोई नहीं देता। जी, अगर आपके पास एक अच्छी फैमिली सपोर्ट है, और कहते हैं ना कि कामयाब आदमी के पीछे एक औरत होती है और एक कामयाब औरत के पीछे आदमी। और एक पूरी फैमिली। If you have a good father, if you have a good brother, if you have a good husband, then you are no less than anyone. डॉक्टर साहिबा, एक लड़की, एक खातून या एक मर्द भी अगर हरास हो रहा है, उसको तस्लीम करना, उसको एक्नॉलेज करना और उसको ये कहना कि आई ट्रस्ट यू, तुम झूठ नहीं बोल रहे या तुम झूठ नहीं बोल रही और मुझे यकीन है तुम पर, ये कितना ज़रूरी है? बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसमें तो कहने की बात ही नहीं है, क्योंकि जब तक आपकी सपोर्ट, इमोशनल सपोर्ट अपने क्लोज्ड वन से, अपने लव्ड वन से नहीं होगी, तो उसकी क्या कॉन्फिडेंस का लेवल होगा बाहर। उसको तो पता है कि घर से, जैसे मैं अभी बात करी थी कि अगर घर वाले ही कहना शुरू हो जाते हैं कि तुम क्या कर रही हो, तो बाहर के लोगों को तो जैसे लाइसेंस है, उनको इजाज़त है, वो तो कह सकते हैं। तो हमें अपने ही घर में, जैसे अब मैं अपने बच्चों को कॉन्फिडेंस देती हूँ, मेरी बड़ी बेटियाँ हैं, मैं उनको कॉन्फिडेंस देती हूँ, कोई किसी किस्म की भी बात होती है मैं उनसे कहती हूँ जाओ जाके बताओ, जिसको बतानी है बताओ। कभी भी मेरी ये कोशिश नहीं होगी कि मैं उनको कहूँ कि नहीं चुप कर जाओ, रहने दो जा, क्योंकि वो दौर ही नहीं है हमारा। फिर भी था
जी। अब हम उनको नहीं कह सकते। और थोड़ा सा आपने सहर कहा ना कि आप जिस चीज़ से मना करेंगे, देखिए ये ना बेसिकली होता क्या है कि आप यकलख्त मना करेंगे किसी भी चीज़ से, वो तो वो करेंगे, लेकिन अगर आप ट्रेडिशन ही ऐसी सेट करते हैं ना बच्चों के साथ कि आपने ये बाउंड्रीज हैं और बाउंड्रीज हैं कि आपने बचपन से ही ये हाँ, डिफाइन बचपन कर से। दिया कि दोस्ती की भी एक बाउंड्री है, बाउंड्री है, फिर चाहे वो exactly। सेम जेंडर के साथ हो, ऑपोजिट जेंडर के साथ हो, बेटा ये बाउंड्री है, आपने क्रॉस नहीं करनी। एक बाउंड्री मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मेरा बेटा तकरीबन 12 साल का होने वाला है और उसे ये बात पता है कि स्लीप ओवर इज नॉट अलाउड। या आप किसी के घर पे जाकर नहीं सो सकते, नहीं सो सकते। कोई आपके घर पे रात गुजारने नहीं आ आ सकता। सकता, आपको जो खेलना है फैमिली के सामने खेलना है, आपने अगर कोई गेम भी खेलनी है उसका भी एक टाइम है, ये एक बाउंड्री है जिसको आप क्रॉस नहीं करेंगे। Exactly। तो ये वो चीज़ है जिसमें पेरेंट्स को ये स्टेप लेना होता है दैट बेटा ये हम आपसे मोहब्बत करते हैं मगर हम आपको शेर की नज़र से देखते हैं, बेशक हम आपको सोने का निवाला खिलाएं। जी जी, हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये सब लोग, हम सब लेडीज़, हम सबको पीछे से सपोर्ट है, तभी तो हम यहाँ पे बैठ के लोगों के लिए बात कर रहे हैं, अपने नॉलेज को शेयर कर रहे हैं। अगर हमारी बैक कमज़ोर होगी तो मुझे तो कोई इस प्रोग्राम में आने भी ना दे, वो कहें कि तुम्हें क्या ज़रूरत है जाके बात करने की, ठीक है ना। तो ये चीज़ होती है कि अब खैर दौर चेंज हो भी गया है, ऑनेस्टली अब हो भी गया है। अवेयरनेस ने बड़ा अच्छा काम किया, टीवी प्रोग्राम्स और इन सब जगहों पे आप जगह जगह सेमिनार्स करते हो, आप आर्टिकल्स लिखते हो, वीडियोस बनाते हो, उससे लोगों को पता चल गया है कि अब हम रोक नहीं सकते चीज़ों को, हमें हर लिहाज से हर एक को सपोर्ट करना है, जिस रोल में भी हम हैं। सहर आपसे एक सवाल पूछूंगी, वो ये कि जब भी हमने अक्सर ये देखा है कि शादीशुदा मर्द हजरात अक्सर ख़वातीन को हरास करते हुए पाए जाते हैं, चाहे वो कॉल्स हो, चाहे वो मैसेजिंग हो, लेट नाइट मैसेजिंग हो, जिसको कभी काम के नाम पर जस्टिफाई किया जाता है, कभी वो अपनी अथॉरिटी दिखाने के लिए जस्टिफाई करते हैं। ये तो बात समझ में आ गई कि एक मर्द की सोच है जिसको तब्दील आई डोंट नो कब होगी। देन देयर वाइव्स प्रोटेक्ट देम, एनेबल देम। जब बीवी आकर ये कहती है नहीं मेरा शौहर तो आपको ये मैसेज कर नहीं सकता, हालांकि सबूत मौजूद है, और एक औरत जब अपने एक शौहर की रॉन्ग डूइंग को जस्टिफाई करती है, कितना बुरा इम्पैक्ट पड़ता है उन तमाम औरतों पर जिनके साथ ये अब्यूज़ या हरासमेंट हुई होती है। मुनीबा, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ कहूँगी कि वो एक मिसाल है ना, है तो वो थोड़ा सा मजाक है, बट कि बच्चे अपने और बीवी दूसरे की अच्छी लगती है, उफ, है ना। इसमें भी हमने ये एक अब औरत की भी तस्लीम है की तो ये एक मजाक, हम इसको एज अ What a मजाक shame। एज अ फन लेते हैं ना, What a shame। लेकिन ऐसा ये इसके अंदर बहुत सी सोच पिन्हा है। बिल्कुल। बेसिकली हमारी पूरी सोसाइटी का एक थिंकिंग डेवलप्ड है इसके अंदर। जहाँ तक बात है कि शादीशुदा मर्द आपको करेगा या ऐसे है, देखिए मैं ऐसा समझती हूँ कि हर मर्द और औरत की ज़िंदगी में कोई लूप होल्स होते हैं, कुछ कमियाँ होती हैं जो उसको मजबूर करती हैं। वो जब आप हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के अच्छे दोस्त नहीं होते ना, जी, when these things comes in between। अभी जब हमने कहा कि जी वर्क प्लेस पे पर्सनल बात नहीं करनी, अगर मेरा शौहर हर तरह की बात को एब्जॉर्ब करने का टेंडेंसी नहीं रखता तो मुझे वेंट आउट होने के लिए कोई प्लेस चाहिए, तो मैं कहाँ वेंट आउट होंगी, बाहर जाके। बट डोंट यू थिंक सहर कि ये वाली दलील जस्टिफाई कर देती है एक मर्द की बाउंड्री को क्रॉस करने में, नहीं, कि क्योंकि बिल्कुल मेरी नहीं बीवी करती। से दोस्ती नहीं लिहाजा आई वांट टू बी फ्रेंड्स विद हाँ, यू, बट दैट्स वो- हैरेसमेंट। जी वो हरासमेंट है, वो Yes। दैट इज नॉट अ जस्टिफिकेशन। अब जहां तक बात है कि एक औरत ने कहा कि अच्छा मेरा शौहर नहीं कर सकता, औरत और मर्द के अंदर यही फर्क होता है कि मर्द अगर देखेगा ना मेरी बीवी कहीं पे इन्वॉल्व है तो वो तो सिर्फ खुद ही नहीं माशाल्लाह उसका हाल बुरा करेगा, वो तो पूरे खानदान में उसको खड़ा करके ये कहेगा कि जी पूछें इससे। ये सोच एक बीवी के अंदर होनी चाहिए। अब बीवी ने बेचारी ने क्या कि ट्रेडिशनल करना है, अच्छा कोई बात नहीं मेरे शौहर की इज्जत इसमें इन्वॉल्व है, मेरा घर टूट जाएगा। हाँ। अगर एक शट अप कॉल बीवी दे देगी ना कि भाई डोंट मेक मी फूल, आई नो, बट ड्यू टू सर्टन 1 2 3 सर्कमस्टांस आई एम लिविंग विद यू, और आई एम गिविंग यू अ चांस। हाँ, जी, तो और ये उस बीवी के ऊपर एक फर्ज है एज अ वुमन एग्जैक्टली माय पॉइंट। कि वो ये उस औरत को कैसे सेव कर सकती है कि वो उसके साथ खड़ी हो, क्योंकि कि खुदा हाँ ना मेरा खास्ता- मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं अपने हस्बैंड के साथ नहीं हूँ, बिकॉज ही हैज डन इट जी, एंड आई नो इट, यू एंड आई नो इट। एंड वी नो इट। जी, तो ये सपोर्ट, लेकिन ये अनफॉर्चुनेटली नहीं है, औरत को भी तो सपोर्ट नहीं दे रही ना हमारी नहीं दे सोसाइटी रही। में। जी,
کہاں دیتی ہے؟ ہم یہاں بیٹھ کے جتنی مرضی بات کر لیں. ڈو یو ریئلی تھنک آپ اس اسٹوڈیو سے باہر نکلیں تو آپ کو بڑا اپوزٹ پکچر نظر آئے گا. یہاں پہ ہم بڈیز ہیں, باہر جا کے سب سے پہلی ٹانگ آپ کی ایک عورت کلیگ کھینچ لیتی ہے. آپ کے بہت سارے لوگ ہیں گھر کے اندر آپ کی, تو وہ آپ کو سپورٹ ہینڈ نہیں دے رہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ایز اے وائف, میں نے جیسے کہا نا کہ میں سحر بھی ہوں, تو صرف سحر اپنی آزادی کے لیے سحر نہیں ہے, سحر اپنے فرائض کے لیے اور اپنی ایک اس کی جو آئیڈینٹیفیکیشن ہے, اور سیکنڈلی وہ ایز اے ہیومن کیسی ہے. اگر مجھے ایز اے عورت نہیں پسند تو میں دوسری عورت کے لیے بھی یہ پسند نہ کروں. ایگزیکٹلی, یعنی کہ ڈفرنٹ سٹینڈرڈز آپ نے نہیں رکھنے. جب آپ کو لگے کہ آپ کا بھائی, جی, آپ کے گھر کا مرد کسی عورت کو انکمفرٹیبل محسوس کرا رہا ہے, اینڈ وی ویمن وی نو اٹ. اگر ایک عورت یہ محسوس کر رہی ہے کہ مجھے ڈسکمفرٹ فیل ہو رہی ہے ورک پلیس میں, اپنے گھر کے انوائرمنٹ میں, تو جو ساتھ بیٹھی عورت ہے اس کو بھی یہ نظر آ رہا ہے, اسپیک اپ, کیونکہ یہ وقت اگر آج اس پر ہے تو کل آپ پر بھی آ سکتا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ جب آپ پر آئے تو پھر لوگ آپ کے لیے سٹینڈ نہ لیں. جی سر, بیسکلی منیبا ہمارے اندر, مجھے ایسے لگتا ہے ابھی معاشرے کے اندر نا, جیسے میں نے کہا بہت سارے لوگوں کو, مجھ سے جب وجہ پوچھی گئی اس چینج کی نا, تو میں نے کہا اصل میں نا میچورٹی کا لیول اب یہ ہو گیا ہے کہ اب مجھے بیٹھے پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ اپوزٹ جینڈر میرے ساتھ بیٹھا ہے. بالکل, ہم کام کر کے اتنے پریکٹیکل, ناؤ آئی ایم ورکنگ فرام لاسٹ 21 ایئرس. ماشاءاللہ. تو ان 21 سالوں میں اب مجھے آئی ایم 40 ایئرس ناؤ, تو مجھے کیا مطلب میں نے کیا کرنا ہے. پھر تو آپ کے کولیگز ہیں. ایکچولی بیسکلی اب بادر ہی نہیں ہوتا کہ سامنے مرد بیٹھا ہے یا عورت بیٹھی ہے, کیونکہ آپ کولیگز ہیں, ہم کولیگز ہیں. بالکل. اور میرے خیال سے جتنی مرد کی نظر کو عورت پہچانتی ہے نا بہت جلدی, کوئکلی, تو جب مجھے پتا ہے نا کہ سامنے والا مجھے کس نظر سے دیکھ رہا ہے, اینڈ آئی نو, تو اس کو آپ اپنی باتوں میں بتا سکتے ہیں کہ what kind of a woman I am. Yes. اگر آپ کے دماغ میں کوئی خرافات چل رہی ہیں تو آپ کی سٹاپ ہو جانی چاہیے. جی, بیسکلی یو ہیو ٹو پروٹیکٹ یور سیلف. کیونکہ میں ابھی زینب سے بھی یہ بات کر رہی تھی کہ ہم دوسرے ممالک پہ جاتے ہیں, لوگ یہ اکثر بات کرتے ہیں کہ باقی دنیا میں بھی تو یہ سب کچھ ہوتا ہے. آپ یو اے ای میں اگر موجود ہیں اور اگر آپ کسی پر نظر ڈالتے ہیں تو آپ کو پولیس اٹھا کر لے جائے گی. لہٰذا اگر آپ کے قوانین مضبوط ہیں زینب, اینڈ وین یو آر اکاؤنٹیبل فار دا رانگ ڈوئنگ, آپ کی نظر میں شرم, لحاظ, حیا سب آ جاتی ہے, جو کہ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں کیونکہ قانون کی بالادستی نہیں ہے, ہمیں یہ اتھارٹی دے دی جاتی ہے کہ مرد نے تو یہی کرنا ہے. ایک عورت زینب جب یہ ارادہ کرتی ہے, ہمت کرتی ہے کہ ناؤ آئی وانٹ ٹو اسپیک اپ. میرے ساتھ ایک واقعہ سانحہ پیش آیا جس کو میں نے دبایا, لیکن اب اٹس ہرٹنگ می سو مچ, اب مجھے بات کرنی ہے. تو اسے 2 طرح کے سوال سننے کو ملتے ہیں. پہلے کیوں نہیں بولی, اب کیوں بول رہی ہو, اب تمہیں کیا گین ہوگا. ایک لڑکی کب اپنے آپ کو تیار کرے ٹو کم اپ اینڈ سے دس از واٹ آئی ہیو گون تھرو. I would say it's never too late. It's never too late. It's never too late. آپ کو ایک چیز آپ کے ساتھ 2 سال پہلے ہوئی, آپ 2 سال بعد آپ کے اندر اتنی اسٹرینتھ, اتنی ہمت آئی ہے کہ آپ اس کے بارے میں کسی سے بات کرنا چاہتے ہو, تو اٹس نیور ٹو لیٹ. بائی لاز, لا اینڈ آرڈر یقینی طور پہ اس ملک میں کم فالو امپلیمنٹ ہوتا ہے, لیکن جو ہے اس کی اویئرنیس امپورٹنٹ ہے. 50% آف دا نیشن ڈز ناٹ نو دیئر رائٹس. جی, جب تک ان کو ان کے رائٹس نہیں پتہ, وہ کیسے لا پہ ڈپینڈ کر سکتے ہیں, وہ کیسے لا کو بلیم کر سکتے ہیں. دے شوڈ نو دیئر رائٹس, دے شوڈ نو دا اپروپریٹ فورم, where to go, where to ask for their rights, then they will just get justice. Otherwise they are just nothing. They can't do anything if they don't know the law. اپنے رائٹس, اپنے ملک کا قانون آپ کو پتہ ہونا بہت ضروری ہے. بالکل. Then only you can demand justice. Otherwise how can you just demand justice without sharing it with anyone, without reporting it? Reporting is very important. It's important. Reporting is important. مگر جو ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے, خدا نہ خواستہ اگر ایک خاتون کو کوئی غلط میسج بھیجا جاتا ہے ان دا رانگ ٹائم, ان دا رانگ ورڈس, اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ آپ کو ہراساں کیا جا رہا ہے, اس کے اندر فرسٹ انسٹنکٹ یہ ہوتی ہے ڈیلیٹ اٹ بفور سم ون ایلس سیز. اس میسج کو, اس تصویر کو ڈیلیٹ کر دو. مگر آپ کو پروف چاہیے کہ کسی نے آپ کو ہراساں کیا ہے, تو کیا تصویروں کو اور میسیجز کا ڈیلیٹ کرنا ہیلپ فل ہوگا یا ان کو سنبھال کر رکھنا؟ Don't delete it. Don't delete it. Screenshot it. Screenshot کا زمانہ ہے. ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے منیبا, that gathering your evidence at this stage is no big deal. جی, آپ ریکارڈنگ کریں, آپ وائس ریکارڈرز رکھیں, آپ ویڈیوز رکھیں,
آپ میسیجز رکھیں, آپ کو کوئی پکچر بھیج رہا ہے, کوئی ای میل کے تھرو آپ کو ہیراس کر رہا ہے, سائبر اسٹاکنگ کر رہا ہے آپ کو, آپ سب پروفس رکھیں, کیونکہ آپ کو یو نیور نو وہ پروف آپ کو کب یوز کرنا پڑ جائے. یعنی کہ وہ جو ڈر کے آپ ڈیلیٹ کرتے ہیں نا کہ Don't کہیں do آپ کی that. فیملی آپ پر انگلی نہ اٹھائے, ڈونٹ ڈو دیٹ. یہاں پر بات آتی ہے فیملی سے بات کرنے کی, ٹاک ٹو دیم. مگر ڈر ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر فیملی کو ہم نے یہ بتا دیا کہ میری ورک پلیس کا انوائرمنٹ ٹاکسک ہے اور ہمیں ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو گھر والے کہیں گے ٹک کے گھر میں بیٹھ جاؤ. ہم تو سب سے پہلی بات تو یہی کریں گے کہ تمہیں کہا کس نے کہ تم جاب تو کرو. یہ ہمت عورت کہاں سے لائے؟ ہاں وہی بتا رہی ہوں نا کہ یہ ایک پورا فیملی سسٹم ہے جس کو اسٹیبلش کرنے کی ضرورت ہے. اس میں ہمیں پارٹیسپیشنز ہمارے میل سے بھی چاہیے گھروں کے اندر, کیونکہ ایک مرد جو ہے وہ اپنی وائف کے لیے کریٹیکل ہوتا ہے لیکن اپنی بچی کے لیے بہت اوپن مائنڈیڈ ہوتا ہے. وہ کہتا ہے میں نے اسے پڑھانا لکھوانا ہے, میں نے اسے جاب کرانی ہے, اور بیوی کے لیے اس کو پسند نہیں ہوتا. So is a brother. So is a brother. I don't have brother actually. تو My brother is very supportive. اور وہ یہاں پہ بیٹھے ہیں تو میں یہ بات نہیں کر I would سکتی, say this. لیکن So is a I know brother. different standards ہیں. میں تو کبھی کبھی کہتی ہوں کہ مطلب I don't have brother ہوتا تو یہاں تک مجھے پہنچنے ہی نہ دیتا. What a shame. تو خیر جو بھی ہے ہماری سوسائٹی, لیکن ہم لوگوں کی سٹینڈرڈز جو ہیں نا ان کو سیٹ کرنے کی, ری سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایک فیملی کے اندر جب ہم اپنے ویلیوز کو ایک طرح سے, دیکھیں ویلیوز تو چینج نہیں ہوتی عام طور پہ, لیکن آپ کا مائنڈ سیٹ چینج ہو سکتا ہے. آپ گھر کے اندر یہ اس طرح کی انفارمیشن لوگوں, کیونکہ میں دیکھتی ہوں کہ ان سیف انفارمیشن زیادہ شیئر ہو جاتی ہے نا. میں نے ویسے بھی کہا کہ اگر آپ زیادہ وربلائز کرتے ہیں نیگیٹو آسپیکٹ کو مردوں کے سامنے یا گھر کے سامنے, اگر ایک چھوٹی سی چیز ہوئی ہے تو آپ, اگر یہ فورم نہیں ہے ٹھیک, تو آپ یہاں پہ بات نہ کریں, وہ اسی سے بلٹ اپ کریں گے آپ کی اگلی بات. یعنی کہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ کی سراؤنڈنگ میں, آپ کی فیملی میں اگر پیپل آر ناٹ انڈرسٹینڈنگ enough, ہاں تو so سمجھائیں, don't waste your time. ہاں ویسٹ بھی نہ کریں, لیکن یہ کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ میں آئی ایم ویری ہوپ فل کہ جب آپ کسی بھی فیملی کو ایجوکیٹ کرتے ہیں تو ضرور اس کا پازیٹیو ریزلٹ آتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ نہیں آتا. بچے ہوتے ہیں, بچے آہستہ آہستہ بڑے ہو رہے ہوتے ہیں, وہی مرد جو پہلے نہیں سمجھ رہا تھا اب اپنی بیٹی کو دیکھ کے آپ کی بات کو سمجھنا شروع ہو گیا ہے. تو ہوپ نہیں چھوڑنی چاہیے, اور پھر سسٹم ایک جیسا ہو جاتا ہے. لیکن ڈر اور خوف بہت پریویل کرتے ہیں, اس پہ علیحدہ بات ہونی چاہیے کہ وہ کون سے ڈر ہیں جو ہولڈ بیک کرتے ہیں ہمیں نا, تو وہ بہت اسٹرانگ ڈر ہیں ابھی ہمارے. سحر, خوف کی بات کی, ڈر کی بات کی, ہم بات تو کریں ورک پلیس ہیراسمنٹ کی, اور اتنا کچھ ہے کہنے کو مگر وقت کم مقابلہ سخت. جاتے جاتے وہ بہت سی بچیاں جو اس وقت اس تکلیف سے گزر رہی ہیں, چاہے ان کو میل سب آرڈینیٹ یا باس ان کو ہراس کر رہا ہے, یا ایک فیمیل باس ہراس کر رہی ہیں, اینڈ دے آر ایٹ دا ورج آف گیونگ اپ, ان کو کیا کہنا چاہیں گی؟ ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اپنی ذات کو پہچانیے. آپ کسی سے بھی کم نہیں ہیں. آپ کو آپ کے دین نے سورہ نساء میں آپ کو یہ بتایا ہوا ہے کہ آپ کسی بھی لحاظ سے رائٹ فل ہونے کے لحاظ سے مرد سے کم نہیں ہے. جی, آپ کو کوئی چیز نہیں روک رہی, آپ کو اپنا آپ ہی روکتا ہے. آپ اپنے آپ کو خود روکتے ہیں. ڈونٹ اسٹاپ یور سیلف. لیو ایز یو وانٹ, تھنک ایز یو وانٹ, ویئر ایز یو وانٹ, انجوائے ایز یو وانٹ. کیا بات ہے. دیٹس اٹ. لیو یور لائف. بیوٹیفل, بیوٹیفل. اٹس یور لائف, اور یہ ایک ہی دفعہ ملے گی, دوبارہ نہیں ملے گی. اینڈ ڈیفائن یور سیلف, اور ہمیشہ آپ اپنے آپ کو یہ بتائیں کہ آئی ایم ہیئر فار اے کاز. جی, تبھی تو پیدا کی گئی ہوں میں. کس مقصد کے لیے بھیجا جی. گیا ہے. یس. کوئی ایک عورت دوسری عورت کو ریپلیس نہیں کر سکتی. لہٰذا انٹیمیڈیٹ ہونے کی ضرورت نہیں, انٹیمیڈیٹ ہونے کی Support ضرورت کیجیے ہے. ایک دوسرے آپ کو. اپنے آپ کو, اگر آپ کے رشتے نہیں آپ کو سمجھ رہے, جی, آپ کو کوئی نہیں سمجھ رہا, جی, تو ایک ذات ہے اللہ کی جو آپ کو سمجھ رہی ہے, اور اس کے بعد آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. ویری ویل سیڈ. اور آپ کو کسی کے سامنے, یہ جو ہم کہتے ہیں نا آنسریبل ہونا, یو آر ناٹ آنسریبل ٹو یو آر ایون ناٹ آنسریبل فار یور پرسنلز ٹو یور ہسبینڈ. او مائی گاڈ, مائک ڈراپ. آپ کی جو ذات ہے نا, آپ کی جو ذات ہے وہ آپ کی ذات ہے. کیا بات. بینگ اے وائف یو ہیو کسٹمائزڈ ڈیوٹیز. جی, آپ ان کو رکھیں, مگر آپ اپنی کسی چیز کو ماریں نہیں. آپ بہن ہیں, بیٹی ہیں, آپ جو مرضی ہیں, مگر آپ ایک انسان ہیں, اور آپ کو یہ پہچاننے کی ضرورت ہے. اس کو میں کسی بھی لحاظ سے آزادی نہیں کہتی, نہ ہی میں اس کو کچھ کہہ رہی ہوں کہ اچھا جی بالکل ہی آپ فری لانسر ہو جائیں. یہ ایک بنیادی حق ہے. ڈونٹ بی فری لانسر. بالکل ایک بنیادی حق ہے, ایک سیف سپیس میں زندگی گزارنے کا, کام کرنے کا, سانس لینے کا, چلنے پھرنے کا, جینے کا.
پبلک ٹرانسپورٹ میں بیٹھنے کا. یہ بنیادی حق مرد کو بھی حاصل ہے, عورت کو بھی, خواجہ سرا کو بھی. کوشش کیجئے کہ آپ اپنی ذات میں کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی نظر سے, آپ کی بات سے, آپ کے کسی جیسچر سے آس پاس کے لوگ ڈسکمفرٹ فیل کریں. میک دم فیل کمفرٹیبل, میک دم فیل سیف. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.